Assalamu alaikum dear students, here is Professor Amna Ilyas with the new lecture of verb correction session number 2. हम फर्स्ट 4 रूल्स तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म कहाँ यूज़ होगी, एक्टिव पैसिव वॉइस में क्या डिफरेंस है और उनमें हम वर्ब कैसे पहचान करेंगे कि कौन सा वर्ब लगेगा। आज हम पढ़ने जा रहे हैं रूल नंबर 5 से, यानी फोर्थ फॉर्म ऑफ वर्ब जो लास्ट टाइम रह गया था, हम नहीं कर सके थे, तो आज हम उसको कंटिन्यू करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम अंडरस्टैंड करेंगे कि वर्ब की फोर्थ फॉर्म होती क्या है। जब हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगा देते हैं तो ये वर्ब की फोर्थ फॉर्म बन जाती है। ठीक है, लाइक प्ले के साथ आईएनजी लगा दिया तो प्लेइंग बन गया, रीड के साथ आईएनजी लगा दिया तो रीडिंग बन गया, और वेट के साथ आईएनजी लगा दिया तो वेटिंग बन गया, लिव के साथ आईएनजी लगा दिया तो लिविंग। सो दीज आर द फोर्थ फॉर्म ऑफ वर्ब और द प्रेजेंट पार्टिसिपल्स। इनको प्रेजेंट पार्टिसिपल्स भी कहते हैं। ठीक है, अब हम देखेंगे कि इनको हमने यूज कहाँ करना है। तो गाइस हमारे पास यहाँ 4 जो हैं वो बेसिकली आइडेंटिफिकेशंस हैं कि अगर सेंटेंस प्रेजेंट टेंस का है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, जैसे इज एम आर आ गया, जैसे यहाँ पे आर आ रहा है, इसी तरह फॉर एग्जाम्पल कि अगर कहीं पे इज आ जाता है, ठीक है, तो इज किस में आता है, इज आपको पता है कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है। इसी तरह अगर एम आ जाए, ठीक है, तो अगर एम आ जाए तो भी हमने वर्ब की फोर्थ फॉर्म लगानी है। इसी तरह जैसे यहाँ वॉज लगा है, वॉज क्या है, पास्ट कंटिन्यूअस है, तो अगर आपको यहाँ पर वर भी नजर आया, फॉर एग्जाम्पल कोई ऐसे सेंटेंस हो जहाँ वर आ रहा है, तो हम वर में भी क्या करेंगे, हम वर्ब की फोर्थ फॉर्म लगाएंगे। इसी तरह विल भी आ जाए, शैल भी आ जाए, और फॉर एग्जाम्पल हैज बीन या हैव बीन आ जाए, तो ये चूंकि परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है तो इनके साथ हम वर्ब की फोर्थ फॉर्म लगाएंगे। अच्छा, परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंसेस कौन से होते हैं, जिनमें हैज बीन आ जाए, हैव बीन आ जाए, इसी तरह हैड बीन आ जाए, या विल हैव बीन आ जाए, या शैल हैव बीन आ जाए, तो ये वो सेंटेंसेस हैं जो परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंसेस होते हैं। दूसरे आप पहचान किस तरह कर सकते हैं कि ऐसे सेंटेंसेस जिनमें सिंस या फॉर का इस्तेमाल किया गया हो, ऐसे सेंटेंसेस जिनमें सिंस या फॉर का इस्तेमाल किया गया हो, ऐसे सेंटेंसेस को हम परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंसेस कहते हैं। ठीक हो गया, तो ये तो हो गया हमारा फोर्थ फॉर्म ऑफ वर्ब। आगे बढ़ते हैं और देखेंगे कि फोर्थ फॉर्म जब हम इस्तेमाल करते हैं तो कुछ सेंटेंसेस ऐसे हैं कि जिनमें फोर्थ फॉर्म इस्तेमाल नहीं भी होती। समटाइम्स जो है सेंस नहीं आ रही होती कंटिन्यूअस टेंस की, तो हम ऐसी सूरत हाल में हम क्या करेंगे कि हम उसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो है उनको यूज करेंगे। ठीक है, अब देखें, जैसे पहला सेंटेंस है, दे आर कमिंग टू मीट मी टुमारो। अब ये सेंटेंस ऐसा है जिसमें कंटिन्यूअस की सेंस आ रही है, वो मुझे कल मिलने आ रहे हैं, है तो सेंटेंस फ्यूचर का, लेकिन सेंस किसकी आ रही है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस की आ रही है। ठीक है, इसी तरह नीचे सेंटेंस है कि दे विल बी परफॉर्मिंग इन द कॉन्सर्ट नेक्स्ट वीक, या शी विल बी परफॉर्मिंग इन द कॉन्सर्ट नेक्स्ट वीक, तो ये भी फ्यूचर कंटिन्यूअस का टेंस है, तो इसमें भी हम वर्ब की फोर्थ फॉर्म लगाएंगे। थर्ड सेंटेंस में he will learn his lesson the day after tomorrow, ये वो सेंटेंस है जिसमें कंटिन्यूअस की सेंस नहीं आ रही। तो जब कंटिन्यूअस की सेंस नहीं आ रही लेकिन सेंटेंस में टुमारो तो है, तो फिर हम यहाँ क्या यूज कर रहे हैं, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज कर रहे हैं। ठीक है, टुमारो यूज हो रहा है, नेक्स्ट वीक यूज हो रहा है, नेक्स्ट डे यूज हो रहा है, नेक्स्ट ईयर यूज हो रहा है, तो हम इनके साथ वर्ब की फोर्थ फॉर्म यूज करेंगे। साथ में हम ये भी देखेंगे कि वो सेंटेंस में कंटिन्यूअस सेंस आ रही है या नहीं। ठीक हो गया। रूल नंबर 7, ऑप्टेटिव सेंटेंसेस में बाज़ औक़ात आपने देखे होंगे कुछ ऐसे सेंटेंसेस जो वुड दैट से स्टार्ट होते हैं। अच्छा, ऑप्टेटिव सेंटेंसेस क्या होते हैं, ऑप्टेटिव सेंटेंसेस ऐसे सेंटेंसेस हैं जिनमें कोई ख्वाहिश, आपकी शदीद ख्वाहिश का जिक्र हो, या कोई दुआया जुमले आ जाएं। ठीक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल वुड दैट आई वर अ किंग, काश मैं बादशाह होता, या मैं बादशाह होती, तो क्वीन होती। तो आप देखें ये एक ख्वाहिश को
ریپرزینٹ کر رہا ہے یہاں پہ. تو آپ نے جو نوٹ کرنا ہے وہ کیا ہے, آپ دیکھیں وڈ دیٹ آ رہا ہے, ٹھیک ہے, وڈ دیٹ آئی کے ساتھ کیا آ رہا ہے, ور. حالانکہ آئی کے ساتھ تو آنا چاہیے واز, لیکن یہاں ور ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کچھ تو ہے ساتھی اس کا, وہ کیا ہے, وڈ دیٹ کے ساتھ ہمیشہ کیا آئے گا, ور آئے گا. نیچے ایگزامپلس کو دیکھتے ہیں. وڈ دیٹ یو ور آور نیبرس. تو یہاں پہ بھی وڈ دیٹ آ گیا, لیکن یو کے ساتھ تو آتا ہی ور ہے, اس لیے ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہوئی. یہ ہمارا جملہ بالکل ٹھیک ہے, دکھنے میں بھی ٹھیک لگ رہا ہے, آکورڈ بھی نہیں لگ رہا. لیکن جب ہم آتے ہیں سیکنڈ سینٹینس کی جانب, تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو وڈ ہے, وڈ دیٹ آ گیا شی ور مائی سسٹر. کاش وہ میری بہن ہوتی. تو یہاں شی کے ساتھ تو ور نہیں آ سکتا, شی کے ساتھ تو آنا چاہیے واز, لیکن ہم نے کیا لگایا ہے, ور لگایا ہے. اس کی ریزن کیا ہے کہ وڈ دیٹ کے ساتھ آنا ہی ور ہے. ٹھیک ہو گیا, سمجھ آ گئی سب کو. نیکسٹ رول نمبر 8. اچھا, رول نمبر 8 جو کمپوزٹ سینٹینس ہے, یہ کمپوزٹ سینٹینس کے ڈفرینٹ ایگزامپلز ہو سکتی ہیں, لیکن یہاں جو میں نے ایگزامپل لی ہے یا جو رول لیا ہے وہ کیا ہے کہ ایک تو سینٹینس ہے پاسٹ میں, دوسرا سینٹینس کے ہیں دو پارٹس. آپ دیکھیں, ایک جو ہے وہ بیفور سے پہلے والا ہے, ٹھیک ہے, یعنی ایک آپ کی انڈیپینڈنٹ کلوز ہے بیفور یا آفٹر سے پہلے, اور دوسری آپ کی جو ہے ڈیپینڈنٹ کلوز ہے. جیسے the doctor had arrived, ڈاکٹر پہنچ چکا تھا, جملہ کمپلیٹ ہے. اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے کسی مزید انفارمیشن کی ضرورت نہیں ہے. بٹ اگر سیکنڈ سینٹینس کو آپ دیکھیں, بیفور دا پیشنٹ ڈائیڈ, یہ ایسی کلوز ہے کہ جس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے کوئی پریور انفارمیشن ریکوائر ہے. تو یہ ڈیپینڈنٹ کلوز ہے. تو ڈیپینڈنٹ کلوز میں ہمیشہ ہم ورب کی سیکنڈ فارم کو یوز کرتے ہیں, ٹھیک ہے. ہم کون سی فارم یوز کریں گے, ورب کی سیکنڈ فارم کو یوز کریں گے ڈیپینڈنٹ کلوز میں, اور جو انڈیپینڈنٹ کلوز ہوگی اس میں ورب کی تھرڈ فارم آئے گی اور پلس ہیڈ آئے گا. ٹھیک ہو گیا. اب آپ دیکھیں اگلے سینٹینس میں, ہی ہیڈ کم اپ وتھ پاپ کارنز آفٹر دا میچ اسٹارٹیڈ. اس سینٹینس کے بھی دو پارٹ ہیں, ایک آپ کی انڈیپینڈنٹ کلوز ہے اور دوسری آپ کی ڈیپینڈنٹ کلوز ہے. کریں گے ہم اسی طریقے سے. اگر ہمیں سینٹینس آ گیا, فار ایگزامپل ہو سکتا ہے سینٹینس میں یہاں ہیڈ اور کم دونوں ہی نہ ہوں, تو ہم کیا کریں گے, ہم دیکھیں گے سیکنڈ پارٹ میں جو کلوز ہے ہماری ڈیپینڈنٹ کلوز ہے, کیا اس میں سیکنڈ فارم آف ورب آ رہی ہے. اگر یہاں سیکنڈ فارم آف ورب آ رہی ہے تو ہم دوسرے پورشن میں ہیڈ پلس ورب کی تھرڈ فارم لگا دیں گے. اچھا, ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو جو انڈیپینڈنٹ کلوز ہے, وی ہیڈ ریچ دا کالج, یہ تو دی ہوئی ہے پوری, لیکن یہاں پہ آپ کا ورب مسنگ ہے اور نیچے آپ کو آپشنز دے دی گئی ہیں, یا آپشنز فار ایگزامپل نہیں دی گئی تو 4 سینٹینسز دے دیے گئے. تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا یہ جو ہے جو انڈیپینڈنٹ کلوز ہے, اگر یہ کمپلیٹ ہے, ہیڈ کے ساتھ ریچ آ رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سیکنڈ پورشن میں آنی ہی آپ کی ورب کی سیکنڈ فارم ہے, ٹھیک ہے. تو یعنی یہ کمبینیشن میں یوز ہوتے ہیں. تو اس کی مزید ایگزامپل صحیح ہوں گی تو ہم اس کو کلاس میں ضرور پریکٹس کر لیں گے. کسی چیز کی نہ سمجھ آئی ہو تو آپ مجھ سے بلا جھجک پوچھ سکتے ہیں, تو آئی بی اویلیبل فار یو. تو آگے ہم انشاءاللہ بقایا کا جو رول ہیں وہ نیکسٹ لیکچر میں اور کچھ کامن ایگزامپلس لیں گے کہ جس سے آپ کی انڈرسٹینڈنگ مزید بہتر ہو سکے گی. آج کے لیے اتنا کافی ہے. جزاک اللہ خیر. جیتے رہیے, خوش رہیے, اور لیکچرز, ویڈیو لیکچر مزید حاصل کرنے کا سب سے یہ ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور لائک کر لیں. آپ کو جو بھی ویڈیو میں اپلوڈ کروں گی وہ آپ تک پہنچ جایا کرے گی بڑی آسانی سے, اور آپ اس پہ کمنٹ بھی کر سکتے ہیں. کچھ پوچھنا چاہیں تو جن کے پاس واٹس ایپ گروپ ہے تو آپ گروپ میں بھی رپلائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تھینک یو سو مچ. سی یو اگین انشاءاللہ. اللہ حافظ.